बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज शब क़दर की रात आपको 4 ऐसे कलिमात सिखाने जा रहा हूँ। ये 4 कलिमात पढ़ने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आगे आप फरियाद करेंगे, अपनी खाली झोली को फैलाएंगे तो अल्लाह ताला आपके उठे हुए हाथों की लाज रख लेगा। अल्लाह ताला आपके उठे हुए हाथों को कभी भी खाली नहीं लौटाएगा, आपकी खाली झोली को अपनी रहमत से भर देगा। वो तो खुद फरमाता है कि मेरा बंदा जब कुछ मांगने के लिए मेरे सामने अपने हाथों को उठाता है तो मुझे हया आती है, मैं अपने उस बंदे के उठे हुए हाथों को खाली लौटा दूं। वो तो इतना गफूर रहीम है, वो तो अपने बंदे को अता करने के बहाने तलाश करता है। और इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें लैलतुल क़द्र जैसी रात नसीब की है, जिसका अजर 1000 महीनों से भी ज़्यादा रख दिया है। प्यारे दोस्तों, आज की रात ये दुआएं ज़रूर पढ़िएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़्ज़ालिमीन। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिक अस्तगीथ। या अज़ीज़ु या जब्बारु या मुतकब्बिर। ला इलाहा इल्लल्लाहु सुब्हानल फ़त्ताहिल अलीम। या मुसब्बिबल अस्बाब हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाहु सुब्हानर रहमानिर रहीम। सुब्हान रब्बिल आलमीन। सुब्हानल जब्बारिल मुतकब्बिर। रब्बि इन्नी लिमा अंज़लता इलय्या मिन खैरिन फ़क़ीर। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दि। सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। सुब्हानहु व तबारकल्लाहु रब्बुल अर्शिल करीम। सुब्हानल मलिकिल क़ुद्दूस। सुब्हानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम। सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दि। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अदद ख़ल्क़िही व रिज़ा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। या वहाबु हबली मिन निअमतिद दुनिया वल आखिरा इन्नका अंतल वहाब। अल्लाहु लतीफ़ुम बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशाअु व हुवल क़विय्युल अज़ीज़। या हय्यु या क़य्यूम या हय्यु ला यमूतु या हय्यु ला इलाहा इल्ला अंत। या ज़ल जलालि वल इकराम। या अरहमर राहिमीन। ला इलाहा इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्अलुका मौजिबाति रहमतिका व अज़ाइम मग़फ़िरतिक वल गनीमति मिन कुल्लि बिर्रिन वस्सलामति मिन कुल्लि इस्म। ला तदअ ली ज़ंबन इल्ला गफ़रतहु वला हम्मन इल्ला फ़रजतहु वला हाजतन हिय लक रिज़न इल्ला क़ज़यतहा या अरहमर राहिमीन। ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि व ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। रब्बना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना व कफ़्फ़िर अन्ना सय्यिआतिना व तवफ़्फ़ना मअल अबरार। अस्तग़फ़िरुल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या नूर। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ। रब्बि ग़फ़िर वरहम व अन्त ख़ैरुर राहिमीन। रब्बि ग़फ़िर ली ज़ुनूबी इन्नहु ला यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब ग़ैरुक
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم اغفر لي وارحمني اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الغني العظيم سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك أستغفر الله ربي وارحمني فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان الغني العظيم يا مسبب الأسباب سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك أستغفر الله ربي وارحمني فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم سبحان رب العالمين سبحان الجبار المتكبر سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين
لا إله إلا الله الحليم الكريم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار أستغفر الله صلى الله عليك يا نور يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم اغفر لي وارحمني اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الغني العظيم سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك أستغفر الله ربي وارحمني فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان الغني العظيم يا مسبب الأسباب سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى
सुबहानल क़ाइमिद दाइम, सुबहानल हय्यिल क़य्यूम, सुबहानल हय्यिल्लज़ी ला यमूत, रब्बिग़फ़िरली ज़ुनूबी इन्नहु ला यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब ग़ैरुक, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी वरहमनी फ़ल्लाहु ख़ैरुन हाफ़िज़न व हुवा अरहमुर राहिमीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बला। ला इलाहा इल्लल्लाहु सुब्हानर रहमानिर रहीम, सुब्हान रब्बिल आलमीन, सुब्हानल जब्बारिल मुतकब्बिर, रब्बि इन्नी लिमा अंज़लता इलय्या मिन खैरिन फ़क़ीर, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम, सुब्हानहु व तबारकल्लाहु रब्बुल अर्शिल करीम, सुब्हानल मालिकिल क़ुद्दूस, सुब्हानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अदद ख़ल्क़िही व रिज़ा नफ़्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। या वहाब हबली मिन निअमतिद दुनिया वल आखिरह इन्नका अंतल वहाब। अल्लाहु लतीफ़ुम बिइबादिही यरज़ुक़ु मन यशाअु व हुवल क़वियुल अज़ीज़। या हय्यु या क़य्यूम या हय्यु ला यमूतु या हय्यु ला इलाहा इल्ला अंत या ज़ल जलालि वल इकराम या अरहमर राहिमीन। प्यारे दोस्तों, जो शख्स ये 4 दुआएं पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसकी परेशानी को ऐसे ख़त्म करेगा कि जैसे वो परेशानी थी ही नहीं। आपके ऊपर कभी गुर्बत नहीं आएगी, आप कभी भी किसी के मोहताज नहीं होंगे और अल्लाह ताला आपके ऊपर रिज़्क़ के दरवाज़े खोल देगा। अल्लाह ताला आपको इतना कुछ अता करेगा कि आपको किसी की मोहताजी नहीं रहेगी। अल्लाह ताला आपकी हर ज़रूरत को पूरा कर देगा। अल्लाह पाक तमाम मुसलमानों को अमल की तौफ़ीक अता फ़रमाए। अल्लाह पाक सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। तमाम दोस्तों से हम गुजारिश करेंगे कि अल्लाह पाक के 99 नामों में से कोई एक नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख दीजिएगा।